अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है हाफिज़ मोहम्मद असद और मैं आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ अपने यूट्यूब चैनल ऑनलाइन कुरान ट्यूटर में। आप सबसे और नए आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर किया करें, लाजमी किया करें। इसके अलावा अगर आप ऑनलाइन ट्यूशन या होम ट्यूशन लेना चाहते हो जिसमें आप कायदा, पारा, कुरान मजीद या इस्लामियात के सब्जेक्ट से मुतल्लिक पढ़ना चाहें तो आप मुझसे व्हाट्सएप पर रब्ता कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में भी आपको मिल जाएगा और वीडियो के स्टार्ट में थंबनेल में भी मेरा नंबर नीचे मौजूद होगा। जैसा कि पिछले सबक में हमने 2 लाइनों को मुकम्मल किया, आज के सबक में मैं आपको 3 लाइनें कवर करवाऊंगा क्योंकि तख्ती के इख्तिताम से पहले पहले ये ज़रूरी होता है कि थोड़ा सा बर्डन वो लाजमी डाला जाए, थोड़ा सा ज़हनी आजमाइश में खुद को डाला जाए ताकि पता चल जाए कि अगर आसान सबक को हमने पढ़ लिया तो हम मुश्किल सबक को भी पढ़ सकते हैं। तो इसलिए 2 से 3 लाइनें, कम से कम 3 लाइनें लाजमी आज मैं आपको कवर करवाऊंगा जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी भी है। आज का सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ ज़बर आ, मीम ज़ेर मिर, आमिर, ता ज़बर ता, आमिर ता, बा पेश वाव बू, आमिर ताबू, रा ज़बर बा, रब, बा ज़ेर बिर, रब्बिर, जीम ज़ेर जी, रब्बिर जी, आइन पेश वाव हू, रब्बिर जिऊ, नून ज़ेर नी, रब्बिर जिऊनी, रा ज़बर बा, रब्बा ज़ेर बिर, रब्बिर, हा ज़बर मीम हम, हा पेश हू, रब्बिर हम हू, मीम ज़बर मा, रब्बिर हम हुमा, अलिफ ज़ेर इर, जीम ज़ेर जी, इर जी, आइन ज़ेर या, इरजीई। इस लाइन को मुकम्मल पढ़ने से पहले मैं एक चीज़ वाज़ेह करना चाहूँगा कि बहुत से स्टूडेंट्स, बहुत से दोस्त अहबाब इस तरह के भी गुज़रते हैं कि वो सबक को तोड़ करके मुकम्मल कर लेते हैं लेकिन जोड़ में उनको मुश्किल पेश आ रही होती है। मैं बच्चों को भी पढ़ाता हूँ घर में, तो ये बहुत ज़्यादा एक चीज़ मुझे देखने को मिलती है कि बच्चे तोड़ करके तो लफ्ज़ को मुकम्मल कर लेते हैं लेकिन जब जोड़ की बारी आती है तो उनको वहाँ पे मुश्किल पेश आती है। उसकी वजह ही यही होती है कि आप एक दफ़ा पढ़ लेते हैं तोड़ करके, आपको ये लगता है कि मैंने ठीक पढ़ लिया, दुरुस्तगी के साथ आपने अदा किया होता है, लेकिन कमी कहाँ पे होती है कि उसमें प्रैक्टिस नहीं की जाती। यानी एक लफ्ज़ अगर आपने अदा कर लिया है तो वो आपसे इस चीज़ के बारे में डिमांड करता है सबक भी कि कम से कम प्रैक्टिस जो है वो लाजमी की जाए एक लफ्ज़ के ऊपर, क्योंकि कुरान पाक वो आप पढ़ लेना और चीज़ है लेकिन बेहतर तरीके से पढ़ना वो एक डिफरेंट चीज़ है। तो प्रैक्टिस जो होती है कुरान पाक में वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपने जो तिलावत करते हैं उनको भी देखा होगा, हफ़ाज़ किराम जो हैं उनको उलमा किराम, यानी जो जब वो कुरान पाक पढ़ रहे होते हैं तो उसमें एक मुकम्मल निखार मौजूद होता है, एक खूबसूरती मौजूद होती है। मालूम होता है कि कुरान पाक को एक खूबसूरत अंदाज में पढ़ा जा रहा है, तो ये चीज़ प्रैक्टिस के साथ ही आपकी बेहतर होती है। लाइन को मुकम्मल करते हैं। आमिर ताबू, रब्बिरजिऊनी, रब्बिरहमहुमा, इरजिई। दूसरी लाइन को करते हैं। अलिफ ज़ेर इर, जीम ज़ेर जी, इर जी, आइन पेश वाओ, इरजिऊ, अलिफ ज़ेर इर, जीम ज़ेर आइन जिया, इरजिया। अब ये तीनों लफ्ज़ों में आवाज़ को अगर देखा जाए, उसकी साउंड को देखा जाए तो बिल्कुल एक दूसरे से मिलती हैं,
فرق کہاں پہ ہے؟ فرق ہے لفظ کی ساخت میں، لفظ کے اندر فرق موجود ہے کہ جو آپ نے سمجھ کے ہی پڑھنا ہے۔ اسی طرح لام زیر لی، میم زبر ما، نون زیڑا نڑ، لیما نڑ، تا زبر تا، ضاد کھڑی زبر دا، لیما نڑ قادا، میم زیڑا مڑ، صاد زبر سا، مڑ سا، دال دو زیر دن، مڑ سا دن۔ لائن کو مکمل پڑھتے ہیں۔ ارجعو، ارجع، لیما نڑ دادا، مرصاد، فا زیریا فی، قاف زیرا قر، فی قر، طا زبر طا، فی قر طا، سین دو زیر سن، فی قر طا سن، فا زیرا فر، قاف زبر قا، فر قا، تا دو زیر تین، فر قاتن، قاف پیش لام قل، لام پیش لو، قلو، فا زیرا فر، قلو فر، قاف دو زیر قن، کلو فرقن، قاف پیش میم قم، فا زبر فا، الف زبر نون ان، قم فا ان، زال زیرا زیر، قم فا انذر۔ اسی طرح اس لائن کو بھی مکمل پڑھیں گے۔ فی قرطاس، فرقات، کل فرق، قم فانذر۔ تمام سبق کو ایک دفعہ ملا کے بغیر توڑ کے پڑھتے ہیں جوڑ کے ساتھ، تاکہ اگر لفظ کے اندر یا سبق میں کوئی غلطی ہو گئی ہو یا غلطی پیچھے گزر گئی ہو کسی لفظ کے اندر تو وہ پھر کور ہو جائے۔ شروع کرتے ہیں۔ امرتابو، رب ارجعونی، رب ارحمہما، ارجعی، ارجعوا، ارجع، لمن ارتدى، مرصاد، في قرطاس، فرقة، كل فرق، قم فأنذر۔ سبق کو مکمل کرنے کے بعد اپنی اسی عادت کے مطابق، معمول کے مطابق، آپ کو بہتر پتہ ہے کہ کس طرح سبق کو ریوائز کرنا ہے، کتنی دفعہ پڑھنا ہے، وہ لازمی کرنا ہے اور اس کو اپنی عادت کا ایک آپ نے حصہ بنا کے چلنا ہے۔ سبق کو اور اس ویڈیو کو آپ نے اسکپ کر کے بالکل نہیں دیکھنا، اس سے نقصان ہوگا، اور نقصان یہ ہوگا کہ سبق مکمل پتہ ہی نہیں لگے گا کہ شروع کہاں سے کیا تھا اور اس کا اختتام کہاں پہ ہوا۔ تو اس لیے آپ نے سبق کے ساتھ شروعات سے ہی اس کو جوڑ کے رکھنا ہے اختتام تک۔ آج کے سبق سے متعلق اور اس ویڈیو سے متعلق اگر آپ کوئی بھی سوال، کوئی چیز یا سبق سے متعلق کوئی چیز پوچھنا چاہیں تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، میں آپ کے تمام سوالات کے جوابات وہاں ضرور دیا کروں گا۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ جو سبق آج ہم نے پڑھا اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔